इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं, हम तेरी ही परस्तिश करते हैं और तेरे अलावा किसी को माबूद तस्लीम बोलिए नहीं करते। इय्याका नअबुदु, हम तेरी ही इबादत करते हैं। यानी इसमें इख्तिसास आ गया, खुसूसियत आ गई और इबादत का हक अल्लाह ताला के लिए ख़ास हो गया कि हम किसी की पूजा नहीं करते, किसी की इबादत नहीं करते, किसी की परस्तिश नहीं करते। अगर करते हैं तो इबादत तेरी करते हैं, परस्तिश करते हैं तो तेरी करते हैं, और अगर हम किसी के आगे सर झुकाते हैं तो वो फ़कत तेरी ज़ात है। तेरे अलावा कोई लायक सजदा नहीं, तेरे अलावा कोई लायक इबादत नहीं, तेरे अलावा कोई लायक बंदगी नहीं, तेरे अलावा कोई लायक माबूदियत नहीं, तेरे अलावा कोई परस्तिश का, कोई इबादत का और कोई किसी तरह की न्याज़मंदी का हकदार नहीं। अगर हमारा रब है तो तू है, हमारा खालिक है तो तू है, आप राज़िक है तो तू है। हम अगर सजदा करेंगे तो तुझे करेंगे, लायक इबादत समझेंगे तो तुझे समझेंगे, और हमारी इबादतों का मरकज़ अगर कोई होगा तो वो तेरी ज़ात होगी। फिर वइय्याका नस्तईन, जब हम मदद के लिए पुकारते हैं, हमें परेशानी होती है, मुश्किल का सामना होता है, या हमारे मामलाते दुनियावी जब उलझनों का शिकार होते हैं, तो ऐ अल्लाह उसमें हमारा मददगार भी तू है, इमदाद भी तू करता है। हम मदद के लिए तुझे पुकारते हैं और हमारा ये अकीदा जो तूने अता कर दिया है कि इबादत भी तुझसे और मदद की दरख्वास्त भी तुझसे, इबादत भी तेरी और वक्त मदद पुकार भी तुझे। व इय्याका नस्तईन, हम सिर्फ तेरी ही पूजा करते हैं और तुझ ही से मदद के खासगार होते हैं, तेरे अलावा कोई हमारा मददगार नहीं है। ये वो बुनियादी तसव्वुर है जो दीन पैदा कर देता है। अब इबादतों का मरकज़ रब की ज़ात और इमदाद किससे मांगनी है, वो भी रब की ज़ात। तो ये एक रिश्ता दीन ने बंदे का खुदा के साथ कायम कर दिया, हो गया। सूरह फातिहा की इस आयत ने खोल कर इस तसव्वुर को बयान कर दिया कि हम किसी गैरुल्लाह की परस्तिश नहीं करेंगे और अल्लाह की ज़ात के अलावा मदद के लिए हम देखेंगे भी किसी की तरफ नहीं। हमारी इमदाद भी उसी की तरफ से होगी और हमारा सजदा भी उसी को होगा। तो गोया इबादत के लिए भी वही करार पाया और इमदाद के लिए भी वही करार पाया। इबादत भी उसी की और मदद भी वही करेगा, बंदगी भी उसी की, और वक्त ज़रूरत बंदा मोहताजी भी उसी की बारगाह में पेश करेगा। मैं तेरा मोहताज हूँ, तू मेरा रब है, मैं तेरा हाजतमंद हूँ, तू मेरी हाजत को रफा करने वाला है, और मैं तुझे पुकारता हूँ, तू मेरी पुकार को सुनने वाला है। ये कॉन्सेप्ट दीन ने बंदे के अंदर पैदा कर दिया। अब दिल और दिमाग में इस तसव्वुर को जमा लेने की ज़रूरत है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और देखिए, खानकाहों के अंदर औलिया सूफिया की बारगाहों में जाने का मकसद यही होता है कि बुनियादी ईमानियात, बुनियादी तसव्वुर दीन वो तालिब मौला में पहले पैदा हो, पहले उसका शऊर एक बात को कबूल करे, फिर उसका दिल उस शऊर के साथ हुजूर महसूस करे, हाजिर हो जाए। ऐसा ना हो शऊर कुछ कहता हो और कल्ब भी हुजूर कुछ और हो। जब कल्ब किसी और तरफ हो और जहन किसी और तरफ हो, उसी से मुनाफिकत जन्म लेती है। यानी दिल किसी बात को मान नहीं रहा और जहन मसलहतन उस बात को कबूल कर रहा है। यानी अगर नमाज नहीं पढ़ूंगा तो लोग क्या कहेंगे, ये दिमाग बता रहा है। लेकिन नमाज पढ़नी किस तरह है, इसकी अगर कोई फिक्र ना हो तो मालूम हुआ कि दिल नमाज में शामिल नहीं है। जहन ने कह दिया है कि नमाज तुझे पढ़ लेनी चाहिए, सब जो पढ़ रहे हैं, लेकिन अब दिल उसमें मौजूद नहीं है, चूंकि दिल के तकाजे कुछ और हैं, दिल की खुराक कुछ और है। और दिल ऐसा पागल नहीं है कि जिसी तरफ भी लगाओ लग पड़े, बल्कि ये तो कल्ब है, कल्ब से इनकलाब है। यानी ये एक बात पर ठहरता नहीं है, बदलता रहता है, तगय्युर और तबद्दुल आता रहता है। अभी कुछ था और अभी कुछ है, और अभी कुछ था और अभी कुछ है। तो अब इस दिल को जमाना और ठहराना कैसे है कि हर वक्त ये अल्लाह की याद में गर्क रहे, हर वक्त ये तसव्वुर आखिरत में मसरूफ रहे,
ہر وقت یہ آنے والی منزل کو یاد رکھے، بدل نہ پائے، ہے چیز بدلنے والی لیکن بدل نہ پائے اور ایک جگہ ٹھہر جائے، تو جب یہ ٹھہر جاتا ہے تو اسے ہی راہ مستقیم کہتے ہیں۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، وہ لوگ جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں، کہتے ہیں ہمارا رب اللہ ہے، پھر اس پر استقامت اختیار کرتے ہیں، یعنی جب ان کا دل اس حق کی بات پر جم جاتا ہے، استقامت اختیار کرتا ہے، تو جب استقامت اختیار کرتا ہے تو پھر معاملات کچھ اور ہو جاتے ہیں کہ اب وہ جو قلب تھا، وہ قلب ہے تو قلب مگر بدلنے والا نہیں رہا، اس میں ایک ٹھہراؤ آ گیا، اس میں ایک جماؤ آ گیا، اس میں ایک مضبوطی آ گئی۔ اب جب وہ قلب عام قلب کی طرح نہیں رہا، یعنی بدل نہیں رہا، تو اب وہ اس قابل ہو گیا ہے کہ اس دل کی توجہ جس دل پر پڑے گی وہ دل ہی بدل جائے گا۔ اب چونکہ اس کا اپنا دل ٹھہر گیا ہے، لہذا جو بکھرا ہوا دل اس کے پاس آئے گا وہ بھی ٹھہرنے لگے گا، وہ بھی جمنے لگے گا، اس کے اندر بھی ایک مضبوطی آنے لگے گی۔ مگر یہ مرحلے آگے کے ہیں۔ تو صوفیاء اولیاء اللہ کی خانقاہوں میں جانے والا وہ پہلے شعوری طور پر اور پھر قلبی حضوری کے ساتھ جب دین کے اندر ایک جماؤ محسوس کرتا ہے، تو پھر جب وہ نماز میں آتا ہے وہاں سے تربیت لے کر اور قلبی حضور کے ساتھ وہ کھڑا ہوتا ہے اور کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین، تو پھر بات میرے دوستوں وہ رہتی نہیں ہے کہ زبان سے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں، پھر بات یہ نہیں رہتی، پھر بات اس سے آگے ہو جاتی، اور پھر بات اس سے آگے ہو کر نماز کوئی اور بات پیدا کر دیتی، اور وہ یہ ہوتی ہے کہ مولا علی شیر خدا زخمی ہیں، زخم لگا ہوا ہے، اور ان سے حکیم لوگ یہ کہتے ہیں کہ حضور اگر اجازت دیں تو کچھ ایسی دوا آپ کو پلا دیں جس سے آپ کو زخم کا درد محسوس نہ ہو، اور ہم یہ برچی نکال لیں جو اندر لگی ہوئی ہے۔ تو آپ نے فرمایا کہ یہ جو تم مجھے پلاؤ گے شریعت نے اسے حلال کیا ہے، تو حکماء نے کہا عذر ہے، مجبوری ہے، لیکن اگر عام حالات ہوتے تو یہ پینا حلال نہیں تھا، لیکن مرض کے اندر تو اجازت ہے۔ تو آپ نے فرمایا جب ہمارے پاس نماز جیسا کی دوا موجود ہے تو پھر ہمیں عارضی دوا کی ضرورت نہیں، حکیمو تم اپنا کام کرو، میں اللہ اکبر کہہ کر نماز شروع کرتا ہوں، میں نماز پڑھتا رہوں گا، تم آپریشن کرتے رہنا۔ تو حضرت مولا علی شیر خدا نے جیسے ہی نماز شروع کی تو انہوں نے جراحی شروع کر دی اور زخم کو سینہ پرونا شروع کر دیا، وہ زخم کو سی پرو کر اور وہ برچی نکال کر فارغ ہو گئے۔ مولا علی شیر خدا وہ اللہ تعالیٰ کی نماز میں مصروف تھے، انہیں محسوس بھی نہیں ہوا کہ چھری لگی کب، زخم سلا کب، مرہم لگا کب، پٹی بندھی کب۔ وہ حکیم اپنے کام سے فارغ ہو گئے، جب سلام پھیر کر آپ نے زخم کی طرف دیکھا تو فرمایا کر لیا کیا؟ تو وہ حکیم حیران رہ گئے کہ کیا آپ کو محسوس نہیں ہوا؟ انہوں نے فرمایا کہ جب میں مولا کی ملاقات میں تھا تو اس ملاقات نے مجھے اتنی فرصت ہی نہیں دی کہ میں توجہ کر پاتا کہ میرے مادی جسم کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں نے اور آپ نے سبحان اللہ کہہ دیا اور آپ سن کر یقیناً چلے جائیں گے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ پھر محفل نہیں ہو رہی، یہ پھر کوئی درس اور نصیحت پانے کے لیے کوئی کام نہیں ہو رہا، معلوم ہوا کہ ایک رسم ہے وہ پوری ہو رہی ہے۔ جب رسم ہی پوری ہو رہی ہے تو معلوم ہوا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی روح کو ہم خوش نہیں کر رہے۔